नाज़रीन, देखती आंखों सुनते कानों को मेरा सलाम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं आरबीसी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान। आप सबको खुशामदीद। जी नाज़रीन, आज कुछ टॉपिक्स पर हम डिस्कस करेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान की ज़रूरत है, जिसमें से सबसे पहला टॉपिक है पाकिस्तान की सर्दी और सर्दी से बढ़ती हुई अमवात। बिजली के बाद अब पूरे पाकिस्तान में गैस की भी लोड शेडिंग। चंद घंटे गैस का आना और उस चंद घंटे गैस का भी बिल हज़ारों की तादाद में आना, 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, 30,000 तक एक आम घरों का बिजली का बिल आना। इस सब के बाद अवाम ही अवाम की दुश्मन बनी हुई है। इस सब का ज़िम्मेदार कौन है? अवाम खुद है, ये जालिम हुक्मरान है, या ये हमारी सौतेली रियासत? मेरे प्यारे पाकिस्तान के भाइयों और बहनों, सबसे पहले अरशद शरीफ के लिए और जितने भी मरहूम और मरहूमा जिन सब ने पाकिस्तान के लिए जान दी है, उनके लिए एक बार फातिहा पढ़ लें। नाज़रीन, पाकिस्तान में गुर्बत और महंगाई बढ़ती ही जा रही है। जब से पाकिस्तान बना है, ये कम होने का नाम ही नहीं ले रही। वो महंगाई बेशक वो खाने की चीज़ हो या पहनने की, ओढ़ने की चीज़ हो या बिछाने की, गर्ज हर तरह की चीज़ इन जालिम हुक्मरानों ने पाकिस्तान के लिए मुश्किल कर दी है और इनकी अयाशियों की सज़ा मासूम अवाम भुगत रही है। नाज़रीन, ऐसे ही इस वक्त पाकिस्तान में शदीद सर्दी पड़ रही है। पाकिस्तान में ना तो गर्मी का इंतज़ाम है और ना ही सर्दी का। गर्मियों में हमारी गरीब अवाम गर्मी से मरती है। बेचारी अवाम हमारी एसी को सिसक सिसक के तरस रही होती है। कहीं हमें ठंडी हवा नसीब हो, कहीं हमें एसी चलता हुआ मिले, बेशक वो कहीं हमारे यतीम खानों में हो या हमारे मस्जिदों में हो या वो इमरान खान के बनाए हुए घरों में हो, जहाँ पर एक बेघर अफराद लोग रह सकते हैं, वो ठंडी हवा को तरस रहे होते हैं। और नहायत अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, अब पाकिस्तान की सर्दी भी जानलेवा हो गई है। ताज़ा एदाद व शुमार के मुताबिक पाकिस्तान के सूबा पंजाब में कई बच्चे, जी नाज़रीन आपने बिल्कुल सही सुना, कई बच्चे, कई सैकड़ों की तादाद में बच्चे जाँ बहक हो गए। और इस सब की वजह क्या थी? सिर्फ़ और सिर्फ शदीद सर्दी। नाज़रीन, इस वक्त बेशक ही बच्चा, बड़ा, बुज़ुर्ग, ख़वातीन, गर्ज वो जिस मर्ज़ी उम्र का हो, गर्ज वो जिस मर्ज़ी इस टाइम अपनी ज़िंदगी की स्टेज में हो, इस टाइम सर्दी किसी को भी नहीं बख्श रही। इस टाइम सर्दी अपनी नहायत पीक पर है। तो इस सर्दी में नो डाउट, कोई शक नहीं, हर किसी को गर्म आबोहवा, गर्म हीटर की शक्ल में, पानी की शक्ल में या वो कंबल रज़ाई की शक्ल में वो चाहिए होता है। नाज़रीन, सर्दी की वजह से ना, मेरा जो खुद का बैकग्राउंड एक डॉक्टर बैकग्राउंड है मेरा। सर्दी से एक बीमारी जो बड़ी स्पीड से इंसान के जिस्म में पेवस्त हो जाती है, वो है नमूनिया, वो है एक टाइफाइड। जी नाज़रीन, सर्दी से नमूनिया हो जाता है, जिसकी वजह से अक्सर वो बेशक बुज़ुर्ग हों, औरतें हों, बच्चे हों, वो अपनी जान की बाजी हार जाते हैं। इसी तरह जो सर्दी से काफ़ी बच्चों की अमवात हुई हैं, उस सब की जो वजह थी वो यही थी, नमूनिया। बच्चों को नमूनिया हुआ, जिसकी वजह से वो जान की बाजी हार गए। बच्चों को, नाज़रीन, इस टाइम आप सब जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, हम सब कुछ नहीं कर पा रहे, लेकिन हम सब ही कुछ ना कुछ एक दिन करके रहेंगे। जो गरीब अवाम है, जिनके पास खाने को पैसा नहीं, पहनने को कपड़ा नहीं, ओढ़ने को रज़ाई नहीं, छत पर उनके लेंटर नहीं, वो बेचारी गरीब अवाम हीटर, इस बढ़ती गैस का किस तरह से मुकाबला करेंगे? कहाँ से आएंगी उनके पास ये चीज़ें? कौन देगा उनको ये चीज़ें? जब हर किसी को अफरा तफरी का आलम है, हर किसी को अपनी पड़ी हुई है, कौन गरीब अवाम का सोचेगा? अवाम सोचेगी, ये जालिम हुक्मरान सोचेंगे, या ये हमारी सौतेली रियासत सोचेगी? नाज़रीन, कोई भी नहीं सोचेगा। नाज़रीन, इसमें सवाल ये है कि इस सब का ज़िम्मेदार कौन है? कौन है इस सब का ज़िम्मेदार? इन मासूम बच्चों को, नाज़रीन, फ़लस्तीन में, गज़ा में एक बच्चा शहीद होता है तो हम सबको बहुत रोना आता है। हम उसके लिए फातिहा ख्वानी करते हैं,
وہ بے شک شہید ہے، وہ ہمارے بیت المقدس، ہمارے قبلہ اول کی شہر میں حفاظت کرتے ہوئے شہید ہوا۔ ان کو یہودیوں نے، غیر مسلموں نے مارا، وہ تو شہید ہے، لیکن وہ بچے جو ہمارے پڑوسی ہیں، ہمارے اپنے ملک میں ہیں، اسلامی ریاست میں ہیں، وہ مر رہے ہیں، تو ان سب کا ذمہ دار کون ہے؟ عوام خود ہے یا ظالم حکمران یا یہ ستیلی ماں جیسی ریاست؟ ہر کسی کا جواب تو یہ ہوگا کہ یہ ظالم حکمران اس سب کے ذمہ دار ہیں، لیکن کون یہ کہے گا خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت خود نہ بدلے؟ جب تک کوئی قوم اپنی حالت خود بدلنے کا نہیں سوچتی، خدا اس قوم کی حالت بالکل بھی نہیں بدلتا۔ ہم کیوں نہیں اتحاد کرتے ان ظالموں کے خلاف؟ ہم عوام آپس میں ڈٹ کے کھڑے ہوتے؟ ہم کیوں آپس میں ایک دوسرے کا گریبان پکڑتے ہیں؟ ہم کیوں ایک دوسرے کو قتل و غارت کرتے ہیں؟ ہم کیوں ایک دوسرے کا حق مارتے ہیں؟ ہم کیوں ایک دوسرے کی چوری کرتے ہیں؟ ہم کیوں ان ظالم حکمرانوں کو، ان 2 ٹکے کے افسروں کو رشوت دیتے ہیں؟ ہم سود دیتے ہیں؟ ہم کیوں کرتے ہیں؟ ہم کیوں نہیں اتحاد کرتے ان ظالم حکمرانوں کے خلاف؟ عوام ہی عوام کی دشمن بنی ہوئی ہے۔ ایک بچہ، میرا ہی پڑوسی کوئی بچہ ہو اور وہ سردی سے مر جائے، اس کا ذمہ دار میں ہوں گا، نہ کہ اس کے والدین۔ اس کا ذمہ دار میں ہوں گا، اس کے ذمہ دار پورے ہمسائے والے ہوں گے، اس کا ذمہ دار پورا محلہ ہوگا، اس کا ذمہ دار پورا شہر ہوگا، اس کا ذمہ دار پورا صوبہ ہوگا، اس کا ذمہ دار یہ پورا پاکستان ہوگا، جو ان ظالم حکمرانوں کے خلاف اتحاد کر کے کھڑے نہیں ہو رہے۔ اس سب کے ذمہ دار یہ پورا پاکستان ہی ہوگا۔ ہم عوام آپس میں ایک دوسرے کی دشمنی پوتا رہے ہیں، ہم یہ دشمنی ان ظالم حکمرانوں سے کیوں نہیں کرتے؟ ہم کیوں نہیں ان سے دشمنی کرتے؟ ہم کیوں آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں؟ ہم کیوں نہیں ان سیاستدانوں کے خلاف دشمنی نکالتے؟ ہم کیوں نہیں ان سے ہم اپنا غصہ نکالتے؟ کب سمجھیں گے ہم؟ جب یہ ہمیں سب کو مار ڈالیں گے، کب سمجھیں گے؟ کب تک ہم روتے رہیں گے؟ یہ ظالم حکمران یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں دماغ نہیں دیا، ہمیں ہاتھ نہیں دیا، ہمیں پیر نہیں دیے، ہمیں سوچنے کے لیے دماغ نہیں دیا، ہم کیوں نہیں ان کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں؟ ناظرین، سردی کی اس لہر میں بچوں، بزرگوں اور لیڈیز کو، ہر طرح کے افراد کو اس ٹائم ہیٹر چاہیے ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے باڈی کے ٹمپریچر کو مینٹین کر سکیں، وہ ایک نارمل ٹمپریچر پر لا سکیں، جس کی وجہ سے وہ ہر طرح کی بیماریوں سے بچ سکیں۔ لیکن ان ظالموں نے، ان گندے لوگوں نے، میرے وہ الفاظ مجھے مل نہیں رہے جو ان کے لیے الفاظ ہونے چاہیے، ان فرعونوں نے بجلی کی قیمتوں میں تو اضافے کیے ہی ہوئے تھے، اب انہوں نے گیس کی قیمتیں اتنی زیادہ کر دی ہیں، غریب بندہ اب ہیٹر کو دور کی بات ہے، چولہا بھی سوچ سمجھ کے چلاتا ہے، اب وہ روٹی بھی سوچ سمجھ کے پکاتا ہے کہ کہیں گیس کا بل زیادہ نہ آ جائے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے بعد اب یہ ظالم گیس کی لوڈ شیڈنگ بھی انے واہ کر رہے ہیں، بہت ہی کر رہے ہیں، اور جو تھوڑے ٹائم گیس آتی ہے اس کا بل اب ہزاروں میں آتا ہے۔ ناظرین، ہم آپس میں عہد کریں، ہم آج یہ عہد کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں، آج ہم ان ظالموں کے خلاف لڑیں گے، ان کے سامنے کبھی بھی نہیں جھکیں گے، کبھی بھی نہیں ان کے خلاف ہم تھکیں گے، نہ مایوس ہوں گے۔ اللہ کی رحمت سے یہ وقت بدلے گا، ہم ہی بدلیں گے، ہم ہی اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کو ایک بہت ہی شانوں والی ریاست بنائیں گے، اس شانوں والی ریاست جو میرے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہم اس کو ریفلیکٹ کر سکیں، ہم اس جیسا ایک نمونہ بنا سکیں۔ انشاءاللہ ہم یہ کر کے رہیں گے، ان سے اپنا پیارا ملک پاکستان لے کر رہیں گے۔ ناظرین، اسی طرح مجھے اجازت دیجیے، اپنے ارد گرد ہمسایوں کا ہمیشہ خیال رکھیے، اور کبھی بھی عوام ہی ایک دوسرے کی دشمن نہ بنے، ان ظالم حکمرانوں کی دشمن بنے۔ میرا ساتھ ہمیشہ دیتے رہیے گا۔ اس سب کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔